औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो एक ऐसा अमल है कि अगर आप ये अमल करते हैं तो अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होते हैं। देखिए, इंसान की जिंदगी बेशक आजमाइशों से भरी पड़ी है। ऐसा कोई भी इंसान आपको जिंदगी में नहीं मिलेगा जो देखने में तो खुशहाल हो, लेकिन आप जब उससे बातचीत करते हैं, जब आप उससे कुछ बातें करते हैं, तो आपको पता चलता है कि उसकी आजमाइश कुछ और है। हर इंसान की आजमाइश अलग होती है। ऐसा नहीं है कि किसी के पास दौलत है तो उस पर कोई मसला ही नहीं है। उनकी जिंदगी में और आजमाइशें होती हैं। आपको दूर से जो वो चीज चमकती हुई नजर आती है, जब आप उससे करीब होते हैं तो फिर आपको पता चलता है कि कितनी आग है उसमें। तो आप इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला के हर भेजे हुए हालात को जो है वो आजमाइश समझकर उससे जब निमटने की कोशिश करते हैं, उसको जब हल करने की कोशिश करते हैं, तो आप अजर भी पाते हैं और आप अपनी मुश्किलात का हल भी ढूंढ लेते हैं। बेशक हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जब शहादत का वक्त आया, जब आपका वाकया पेश आया, तो एक आदमी कहने लगा आज मौका है कि रबी अगर कोई बात करें तो आज करेंगे। यानी उन्होंने कहा दुख में है तो आज कोई ना कोई ऐसी बात कहेंगे। वो आपके दरवाजे पर आया, मौका पाकर आपको खबर सुनाई कि हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम शहीद कर दिए गए हैं। रबी ने सुनकर निगाह आसमान की तरफ उठाई और फिर कुरान पाक की इस आयत को तिलावत किया। अल्लाहुम्मा फातिरस समावाति वल अर्द, ए अल्लाह आसमान और जमीन के पैदा करने वाले, बातिल जाहिर के जानने वाले, आप ही अपने बंदों के दरमियान इन अमूर में फैसला फरमाएंगे जिनमें वो बहम इख्तिलाफ करते थे। बस इन्होंने इतने ही कलिमात कहे, इसके बाद उन्होंने कुछ भी नहीं कहा। हम पर कोई हालात आते हैं, हम रोना पीटना शुरू कर देते हैं। हमें अल्लाह से शिकवों के ढेर होते हैं। हमारे पास इतना अल्लाह से शिकवा होता है कि नाउज बिल्ला बाज लोग तो कुफर के दहाने पर पहुंच जाते हैं। आप पर जो आजमाइश है, आप उसको तवज्जो से गौर से, उस वक्त में जब आप पर वो आजमाइश आई है, आप उसमें गौर कीजिए कि आया इसमें क्या सबक है। क्योंकि हर आजमाइश के पीछे एक सबक होता है, हर आजमाइश के पीछे एक मसलहत छुपी हुई होती है। जैसे ही आप उसको सॉर्ट आउट कर लेते हैं, जैसे ही आप उसको समझ लेते हैं, आपकी आजमाइश फौरन हटा दी जाती है। इसकी मिसाल है इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वाक़ये से, कि जैसे ही आपने ख्वाब देखा कि आप अपने बेटे को ज़िबह कर रहे हैं, आप उनको लेकर आ गए। आप जैसे ही आपने छुरी चलाई है, अल्लाह ताला ने फौरन आजमाइश हटा ली। लेकिन हद याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम यूसुफ की जुदाई पर गमगीन हो रहे हैं, रो रहे हैं। उस आजमाइश जो अल्लाह ने भेजी थी, उसके पीछे छुपी मसलहत को जितनी देर से समझा, आजमाइश उतनी लंबी हो गई। तो देखें, जो भी आजमाइश है, जो भी आपके ऊपर हालात आए, आप सब्र से काम लीजिए। अल्लाह करीम खुद कुरान करीम में फरमाते हैं वस्तईनु बिस्सब्री वस्सला, कि सब्र से जो भी आप पर हालात आए, अल्लाह से मदद तलब करें सब्र से और नमाज से। इंशाअल्लाह ताला फिर आप अपने मकसद तक पहुंच जाते हैं। हज़रत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जो अक्लमंद इंसान है, जो आकिल इंसान है, वो तीन बातों की तरफ वो तवज्जो देता है। क्या? कस्ब मुआश की तरफ। देखें, अल्लाह के नबी ने ये नहीं फरमाया है कि आप बिल्कुल दुनियादारी को छोड़ दें। कुरान पाक की बेहतरीन दुआ भी रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसना है। तो अल्लाह के नबी ने भी कभी ये नहीं फरमाया। तो देखिए, सबसे जो अक्लमंद इंसान है वो तीन बातों पर अमल करता है। इसको गौर और तवज्जो से सुन लीजिएगा और इस पर अमल करने की कोशिश कीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपकी मुश्किलात आसान होंगी। कस्बे माश की तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तवज्जो दे। कस्बे माश नहीं करे बल्कि आखिरत की तरफ भी यकसुई रखे। और तीसरे नंबर पर जायज लज्जतों की तरफ, कि दिन भर में अक्लमंद आदमी जो है वो 4 घड़ियां गुजारता है, उसकी 4 घड़ियां दिन भर में होनी चाहिए। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल मुबारक है। सबसे पहले नंबर पर एक ऐसी घड़ी होनी चाहिए जिसमें अपने रब करीम से मनाजात करे।
ایک ایسی گھڑی جس میں اپنے نفس کا محاسبہ کرے، ایک ایسی گھڑی جس میں اہل علم کے پاس جائے، دین و دنیا کی بصیرت کا ان کو سبق دیں جو ایسے اہل علم ہوں۔ آج کل کے اہل علم نہیں ہے جو آپ کو فرقہ واریت کی طرف اور آپ کو جو ہے وہ غلط چیزوں کی طرف لے کر جاتے ہیں۔ ایسے اہل علم جو آپ کو اللہ کے قریب کر دیں اور ان کی خیر خواہی کریں، ایک ایسی گھڑی جس میں اپنے نفس کو حلال اور جائز لذتوں میں اور خواہشات کے لیے ذرا آزاد بھی چھوڑ دے۔ ارشاد فرمایا عاقل کو اپنے احوال پر غور کرتے رہنا چاہیے، فرمایا عاقل کو اپنے احوال میں غور کرتے رہنا چاہیے، اپنے ہم اثروں سے غافل نہ رہے، اپنی زبان اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت فرماتے رہنا چاہیے۔ مشہور ہے کہ یہ کلمات آل داؤد کی حکمت اور دانائی کا ایک حصہ ہیں۔ تو زبان کا بہت بڑا کردار ہے، جب آپ اس کو انشاءاللہ اچھے کاموں میں لگائیں گے تو اس کا اچھا نتیجہ آپ دیکھیں گے۔ ہر لقمان حکیم کو کون نہیں جانتا ہے؟ کہتے ہیں کہ ایک حبشی کے غلام تھے، ان کی جو پہلی حکمت جو واضح ہوئی تھی وہ یہ تھی کہ ان کے آقا نے کہا اے غلام یہ بکری ذبح کر اور اس کے گوشت کا بہترین ٹکڑا ہمارے پاس لے آ۔ آپ دل اور زبان لے آئے۔ ایک بار آقا نے پھر کہا کہ بکری ذبح کر اور گوشت کا بدترین حصہ کاٹ کر لے کر آ۔ آپ نے وہی دل اور زبان پیش کر دی۔ آقا نے وجہ پوچھی، آپ نے جواب دیا یہ دونوں درست ہو جائیں تو پورے بدن میں اس سے بڑھ کر کوئی حصہ عمدہ نہیں ہے، اگر یہی خراب ہو جائیں تو اس سے بڑھ کر بدن کا کوئی حصہ خبیث نہیں۔ تو آپ اپنی زبان اور اپنے دل، کیونکہ یہ وہ چیزیں ہیں جو انسان ظاہری لوگوں کے آگے جو ہے وہ کچھ اور ہوتا ہے، بعد میں کچھ اور ہوتا ہے۔ آپ لوگوں کے سامنے میٹھے پیارے بن رہے ہوتے ہیں لیکن بعد میں اسی زبان سے آپ ان کی غیبت کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ان دو چیزوں پر، دل، زبان سے اچھے الفاظ ان کے بارے میں بول رہے ہوتے ہیں، یہی دل میں ان کو برا جان رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ دو چیزیں جب آپ کی انشاءاللہ اچھی ہو گئی، دل اور زبان، تو آپ کی آخرت اور دنیا دونوں سنور جائے گی، پھر اعمال بھی فائدہ دیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اور جو آپ کو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو باتیں ہیں ان پر عمل کیجیے گا کہ عاقل آدمی 3 باتیں جو ہے اس میں ہونی چاہیے اور 4 گھڑیاں اس کے وقت میں ہونی چاہیے۔ تو آپ یہ لازمی اس پر عمل کریں۔ آپ چلتے ہیں آج کے اعمال کی طرف جو 14ویں روزے کے حوالے سے ہے۔ آپ نے نماز فجر کے بعد آپ نے یہ آیت پڑھنی ہے 3 مرتبہ، الا الذین تابوا واصلحوا وبینوا فاولئک اتوب علیہم وانا التواب الرحیم۔ یہ آپ نے 3 مرتبہ پڑھنی ہے۔ بعد نماز ظہر 11 مرتبہ آپ نے یہ پڑھنی ہے دعا، اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء والدرک الشقاء والسوء القضاء وشماتہ الاعداء۔ یہ آپ نے پڑھنی ہے 11 مرتبہ۔ بعد نماز عصر آپ نے 7 مرتبہ یہ دعا پڑھنی ہے، اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافیتک وفجاءت نقمتک وجمیع سخطک۔ یہ آپ نے پڑھنی ہے 7 مرتبہ۔ بعد نماز مغرب آپ نے 3 مرتبہ یہ دعا پڑھنی ہے، اللہم انی اعوذ بک من الجبن واعوذ بک من البخل واعوذ بک من ارذل الامور واعوذ بک من فتنۃ الدنیا وعذاب القبر۔ یہ آپ نے 3 مرتبہ پڑھنی ہے۔ پھر آپ نے تراویح کی نماز کے بعد 3 مرتبہ آپ نے یہ پڑھنا ہے، یہ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا۔ یہ آپ نے 3 مرتبہ پڑھنی ہے انشاءاللہ تعالی۔ اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے، اور جو آپ سے باتیں ذکر کی جاتی ہیں، وظائف ذکر کیے جاتے ہیں، جو چیزیں آپ سے احادیث مبارکہ کے حوالے سے ذکر کی جاتے ہیں، اس پر عمل کرنے کی کوشش کیا کریں۔ اور وظیفہ کی اجازت طلب کرنے کے لیے آپ کمنٹ میں اللہ کریم کے ناموں میں سے کوئی ایک نام انشاءاللہ لکھ دیں گے، فوراً سے آپ کو وظیفہ کی اجازت ہو جائے گی۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔